अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद, अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करेंगे बहुत अज़ीमुल मर्तबत हस्ती हज़रत सैयद जमालुद्दीन शाह अल-मारूफ सैयद जुमन जन्नती या जुमन जथी रहमतुल्लाह अलैह। जाने मन जुमन जन्नती रहमतुल्लाह अलैह, ये सिलसिला मदारिया और हज़रत सैयद अहमद बदियुद्दीन ज़िंदा शाह मदार रहमतुल्लाह अलैह के खलीफा आज़म, आपका नाम इस्म मुबारक जमालुद्दीन सैयद जमालुद्दीन है। आपके वालिद का नाम महमूद सैयद महमूद रहमतुल्लाह अलैह, आपकी वालदा का नाम नसीम सैयदा हज़रत अब्दुल कादिर जिलानी बगदादी रहमतुल्लाह अलैह की हमशीरा थी। जब हज़रत सैयद अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की बहन दुआए औलाद के लिए हाज़िर हुई कि मुझे औलाद नहीं हो रही, आप दुआ फरमाएं, तो आपने फरमाया कि कुछ तवक़्क़ुफ़ करें, कुछ वक्त इंतज़ार करें। ये दुआ जो है किसी और बुज़ुर्ग के तसर्रुफ़ में है। जो बात मैं आपको कहता हूँ कि कोई काम किसी बुज़ुर्ग के तसर्रुफ़ में होता है, कोई काम किसी बुज़ुर्ग के तसर्रुफ़ में होता है। जब तक आपको उसकी मार्फत नहीं है तो आप लोग ऐसे किसी भी जगह पे दूसरी जगह पे जाएंगे, आपका काम नहीं होगा। तो सबसे पहले मार्फत होनी चाहिए। तो क्योंकि हज़रत गौसुल आज़म रहमतुल्लाह अलैह तो जानते थे, तो उसने बता दिया कि ये दुआ किसी और के हाथ में है। तो हज़रत सैयद अहमद बदियुद्दीन ज़िंदा शाह मदार रहमतुल्लाह अलैह आपके बगदाद शरीफ में आए। आपने अपनी बहन और बहनियों को कहा कि आप जो है हज़रत सैयद अहमद बदियुद्दीन ज़िंदा शाह मदार रहमतुल्लाह अलैह से दुआ करवाएं। तो उस दुआ का ही फैज़ था कि आपको औलाद हुई। आपको औलाद जब हुई तो हज़रत सैयद महमूद शाह रहमतुल्लाह अलैह ने हज़रत सैयद अहमद बदियुद्दीन ज़िंदा शाह मदार रहमतुल्लाह अलैह को कहा कि मेरे बेटों की तरबियत आप फरमाएं। और फिर आप जो हैं हज़रत सैयद अहमद बदियुद्दीन ज़िंदा शाह मदार के साथ रहे। सारी रूहानी ज़ाहिरी बातिनी तालीमात आपसे हासिल की, आपके ज़ेरे निगरानी रहे और रूहानियत के बुलंद, तो उन बुलंद मकामात पे आप फायज़ रहे। आप हस्तियों ने 100 साल का चिल्ला बग़ैर खाए पिए भी किया है। जब आपका मुनाज़रा अजमेर शरीफ में जोगियों के साथ हुआ तो जोगियों ने कहा कि हम आपसे इल्मी गुफ्तगू में जीत नहीं सकते, हम आपसे उसी तरीके से मुकाबला करेंगे जिस तरह की हमें महारत हासिल है, यानी जोगियाना सिलसिला, यानी बग़ैर खाए पिए मुराकबा ध्यान में रहना। तो हज़रत ने कहा कि मैं अपने मुर्शिद करीम हज़रत सैयद शाह मदार रहमतुल्लाह अलैह से पूछूं। तो हज़रत शाह मदार रहमतुल्लाह अलैह जैसे ही आए तो आपने अपनी बात बयान फरमाई। हज़रत ने वहाँ पे हिसार किया आपका और एक नज़र डाली तो आप जज़ब में चले गए। 100 साल तक बग़ैर खाए पिए आप वहाँ पे रहे। 100 साल के बाद हज़रत सैयद अहमद बदियुद्दीन ज़िंदा शाह मदार रहमतुल्लाह अलैह ने वो हिसार तोड़ के और आपको कहा कि आपका जो चिल्ला है मुकम्मल हो गया है, आप बाहर आएँ। इस बीच में सैकड़ों जोगी मरते गए और वहाँ दफन हैं, और इस वजह से आपका बड़ा मकाम है।
حضرت سید احمد بدیعالدین زندہ شاہ مدار رحمتہ علیہ کے محبوب خلیفہ ہیں، پیارے ہیں۔ غوث اعظم حضرت عبد القادر جیلانی بغدادی رحمتہ علیہ کے بھانجے ہیں۔ اس وجہ سے جو ہے ان کے بہت سارے جو ہیں تصرفات ہیں۔ ارواح مقدسہ جتنی بھی ہیں ان کے تصرفات ظاہری زندگی میں بھی رہتے ہیں اور ان کے تصرفات باطناً بھی رہتے ہیں۔ جن اور شیاطین ہوں یا دوسری خبیث ارواح آپ کے نام سن کے ہی بھاگ جاتے ہیں۔ جتنی بھی شیاطینی ہستیاں ہیں وہ حضرت کے نام سے ہی بھاگ جاتی ہیں۔ حضرت کی جب چوکی لگائی جاتی ہے تو اس کے لیے بھی وہی پرانے شرائط ہی ہیں۔ چوکی لگانے کے لیے سرخ کپڑا ہو، لکڑی کی چوکی ہو اور اس کے اوپر جو ہے پھول کا انتظام رکھا جاتا ہے، پھولوں کا ہار ہو، دیپ جلایا جائے گا گائے کے گھی سے، اور اس کے ساتھ جو ہے کھانے پینے کی اشیاء رکھی جائیں گی۔ کھانے پینے کی اشیاء میں زردہ جسے ہم بولتے ہیں، میٹھے چاول، زردہ میٹھے چاول کھاتے ہیں، ان کو پکا کے وہاں پہ رکھا جاتا ہے۔ اگر میٹھے چاول آپ کو زردہ نہیں مل رہا تو آپ عام چاول بھی میٹھے کر کے پکا سکتے ہیں۔ ان سب چیزوں کو رکھنے کے بعد آپ کو وہاں پہ پڑھائی کے لیے بیٹھنا ہوگا۔ آپ کو 200 مرتبہ درود مداریہ پڑھنا پڑے گا۔ 200 مرتبہ درود مداریہ کے بعد آپ کو جو ہے 2100 مرتبہ اکسنی یا سید جمال الدین شاہ جمن جنتی بحق یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع، اکسنی یا جمال الدین شاہ جمن جنتی بحق یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع۔ اور اس کے ساتھ ہی آپ کو 25 مرتبہ یا 27 مرتبہ آپ کو سورہ فیل روزانہ پڑھنی ہے۔ وہاں چوکی میں بیٹھ کے سورہ فیل کو لازماً پڑھنا ہے اور یہ ذکر لازماً رکھنا ہے۔ اس کے بعد آپ کو بخورات جو میں نے پہلے بھی بتائے ہیں کہ ہرمل جسے اسفند بولتے ہیں، حب و رشاد بولتے ہیں، لوبان ہے اور دھوپ ہے، ان کو آپ ان کا بخور کریں گے۔ کمرے کو معطر رکھیں، پاک و صاف رہیں اور اپنی حاجت بیان کریں۔ روزانہ کے بنیاد پہ ایصال ثواب کریں، قرآن خوانی کریں، قرآن مجید سے کچھ نہ کچھ ایصال ثواب کریں۔ اور جتنے دن بھی آپ رہیں تو حضرت کی جو ہے منگل کے دن جو ہے نیاز کی جاتی ہے۔ حضرت کی منگل کے دن نیاز دی جاتی ہے، تو آپ منگل کے دن اس چوکی کو لگا سکتے ہیں یا سیارہ مریخ میں بھی جو ہے 7 میں آپ چوکی لگائیں تو انشاءاللہ العزیز بہت جلد اس کے فوائد حاصل ہوں گے۔ جن گھروں میں شیاطین جھگڑے کراتے ہیں، فسادات کراتے ہیں، بیماریاں پھیلاتے ہیں، جو بھی جس طرح کی بھی تکالیف ہوں، آپ بلا توقف اس عظیم المرتبت ہستی سے استمداد طلب کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگ اس سے استفادہ کریں گے اور میرا جو چینل ہے سبسکرائب کریں، شیئر کریں۔ خدا حافظ۔